ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 15 नवंबर 2020 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून फ़ानी और लाफ़ानी। सुनहरी मतन यूहन्ना। और मैं जानता हूँ उसका हुक्म हमेशा की ज़िंदगी है। बस जो कुछ मैं कहता हूँ, जिस तरह बाप ने मुझसे फरमाया है, उसी तरह कहता हूँ। जवाबी मुतालिया। करंथियों। ऐ भाइयों, मेरा मतलब ये है कि गोश्त और खून खुदा की बादशाही के वारिस नहीं हो सकते और ना फना बका की वारिस हो सकती है। देखो, मैं तुमसे भेद की बात कहता हूँ। हम सब तो नहीं सोएंगे, मगर सब बदल जाएंगे। और ये एक दम में, एक पल में पिछला नरसिंगा फूंकते ही होगा, क्योंकि नरसिंगा फूंका जाएगा और मुर्दे गैर फानी हालत में उठेंगे और हम बदल जाएंगे। क्योंकि ज़रूर है कि ये फानी जिस्म बका का जामा पहने और ये मरने वाला जिस्म हयात अब्दी का जामा पहने। और जब ये फानी जिस्म बका का जामा पहन चुकेगा और ये मरने वाला जिस्म हयात अब्दी का जामा पहन चुकेगा, तो वो कौल पूरा होगा जो लिखा है कि मौत फतह का लुक़मा हो गई। दरसीवाज बाइबल में से। इमसाल। सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कुल कर और अपने फहम पर तकिया न कर। ये तेरी नाफ की सेहत और तेरी हड्डियों की ताजगी होगी। ज़बूर। जो खुदावंद पर तवक्कुल करते हैं वो कोहे सहून की मानद हैं, जो अटल बल्कि हमेशा कायम है। जैसे यरूशलेम पहाड़ों से घिरा है, वैसे ही अब से अबद तक खुदावंद अपने लोगों को घेरे रहेगा। ज़बूर। मैंने सब्र से खुदावंद पर आस रखी। उसने मेरी तरफ माइल होकर मेरी फरियाद सुनी। उसने मुझे हौलनाक घड़े और दलदल की कीचड़ में से निकाला, और उसने मेरे पांव चट्टान पर रखे और मेरी रवश कायम की। उसने हमारे खुदावंद की सताइश का नया गीत मेरे मुंह में डाला। बथेरे देखें और डरेंगे और खुदावंद पर तवक्कुल करेंगे। खरूज। और खुदा ने ये सब बातें उनको बताईं। खुदावंद तेरा खुदा जो तुझे मुल्क मिस्र से गुलामी के घर से निकाल लाया, मैं हूँ। तू खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना। मत्ती। और यीशु बपतिस्मा लेकर फिलफोर पानी के पास से ऊपर गया, और देखो उसके लिए आसमान खुल गया, और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानद उतरते और अपने ऊपर आते देखा। और देखो आसमान से ये आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है, जिससे मैं खुश हूँ। मत्ती। उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले गया ताकि अबलीस से आजमाया जाए, और 40 दिन और 40 रात फाका करके आखिर को उसे भूख लगी। और आजमाने वाले ने पास आकर उससे कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो फरमा कि ये पत्थर रोटियां बन जाएं। उसने जवाब में कहा कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा, बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। यूहन्ना। दूसरे दिन उस भीड़ ने जो झील के पार खड़ी थी देखा कि यहाँ एक के सिवा कोई और छोटी कश्ती ना थी। वो खुद छोटी कश्तियों में बैठकर यीशु की तलाश में कुफरनहूम को आए, और झील के पार उससे मिलकर कहा, ए रब्बी, तू यहाँ कब आया? यीशु ने उनके जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंढते कि मौजज़े दिखे, बल्कि इसलिए कि रोटियां खाकर सैर हुए। फानी खुराक के लिए मेहनत ना करो, उस खुराक के लिए जो हमेशा की जिंदगी तक बरकरार रहती है,
جسے ابن آدم تمہیں دے گا، کیونکہ باپ یعنی خدا نے اسی پر مہر کی ہے۔ پس انہوں نے اس سے کہا، ہم کیا کریں تاکہ خدا کے کام انجام دیں؟ یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ خدا کا کام یہ ہے کہ جسے اس نے بھیجا ہے اس پر ایمان لاؤ۔ پس انہوں نے اس سے کہا، پھر تو کون سا نشان دکھاتا ہے تاکہ ہم دیکھ کر تیرا یقین کریں؟ تو کون سا کام کرتا ہے؟ ہمارے باپ دادا نے بیابان میں من کھایا، چنانچہ لکھا ہے کہ اس نے انہیں کھانے کے لیے آسمان سے روٹی دی۔ یسوع نے ان سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ موسیٰ نے تو وہ روٹی تمہیں آسمان سے نہ دی، لیکن میرا باپ آسمان سے تمہیں حقیقی روٹی دیتا ہے، کیونکہ خداوند کی روٹی وہ ہے جو آسمان سے اتر کر دنیا کو زندگی بخشتی ہے۔ انہوں نے اس سے کہا، اے خداوند، یہ روٹی ہم کو ہمیشہ دیا کر۔ یسوع نے ان سے کہا، زندگی کی روٹی میں ہوں، جو میرے پاس آئے وہ ہرگز بھوکا نہ ہوگا، اور جو مجھ پر ایمان لائے وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ لیکن میں نے تم سے کہا، تم نے مجھے دیکھ لیا ہے، پھر بھی ایمان نہیں لاتے۔ جو کچھ باپ مجھے دیتا ہے میرے پاس آ جائے گا، اور جو کوئی میرے پاس آئے گا اسے میں ہرگز نکال نہ دوں گا، کیونکہ میں آسمان سے اس لیے نہیں اترا ہوں کہ اپنی مرضی کے موافق عمل کروں، بلکہ اس لیے کہ اپنے بھیجنے والے کی مرضی کے موافق عمل کروں۔ کیونکہ میرے باپ کی مرضی یہ ہے کہ جو کوئی بیٹے کو دیکھے اور اس پر ایمان لائے ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کرنتھیوں، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ جب ہمارے خیمہ کا گھر جو زمین پر ہے گرایا جائے گا تو ہم کو خدا کی طرف سے آسمان پر ایک ایسی عمارت ملے گی جو ہاتھ کا بنا ہوا گھر نہیں بلکہ ابدی ہے۔ کیونکہ ہم اس خیمہ میں رہ کر بوجھ کے مارے کراہتے ہیں، اس لیے نہیں کہ یہ لباس اتارنا چاہتے ہیں، بلکہ اس پر اور پہننا چاہتے ہیں، تاکہ وہ جو فانی ہے زندگی میں غرق ہو جائے۔ اور جس نے ہم کو اس بات کے لیے تیار کیا وہ خدا ہے، اور اسی نے ہم کو روح بیانہ میں دیا ہے۔ بس ہمیشہ ہماری خاطر جمع رہتی ہے، اور یہ جانتے ہیں کہ جب تک ہم بدن کے وطن میں ہیں خداوند کے ہاں سے جلا وطن ہیں، کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں نہ کہ آنکھوں دیکھے پر۔ غرض ہماری خاطر جمع ہے، اور ہم کو بدن کے وطن سے جدا ہو کر خداوند کے وطن میں رہنا زیادہ منظور ہے۔ پطرس، لکھا ہے کہ پاک ہو اس لیے کہ میں پاک ہوں، چونکہ تم نے حق کی تابعداری سے اپنے دلوں کو پاک کیا ہے، جس سے بھائیوں کی بے ریا محبت پیدا ہوئی۔ اس لیے دل و جان سے آپس میں بہت زیادہ محبت رکھو، کیونکہ تم فانی تخم سے نہیں بلکہ غیر فانی سے، خدا کے کلام کے وسیلہ سے جو زندہ اور قائم ہے، نئے سرے سے پیدا ہوئے ہو۔ چنانچہ ہر بشر گھاس کی مانند ہے، اور اس کی ساری شان و شوکت گھاس کے پھول کی مانند۔ گھاس تو سوکھ جاتی ہے اور پھول گر جاتا ہے، لیکن خداوند کا کلام ابد تک قائم رہے گا۔ یوحنا، نہ دنیا سے محبت رکھو نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں۔ جو کہ دنیا سے محبت رکھتا ہے اس میں باپ کی محبت نہیں، کیونکہ جو کچھ دنیا میں ہے یعنی جسم کی خواہش اور آنکھوں کی خواہش اور زندگی کی شیخی، وہ باپ کی طرف سے نہیں بلکہ دنیا کی طرف سے ہے۔ دنیا اور اس کی خواہشیں دونوں مٹتی جاتی ہیں، لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ ابد تک قائم رہے گا۔ اب میں میری بیکریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ انسان لافانی ہے اور الہی اختیار کے وسیلہ جیتا ہے۔ جیسا کہ سائنس میں ظاہر کیا گیا ہے کہ انسان خدا کی صورت پر ہوتے ہوئے لافانی ہونے سے انکار نہیں کر سکتا، سائنس میں انسان کی لافانیت خدا یعنی اچھائی پر منحصر ہے، اور یہ اچھائی کی لافانیت کے لازمی نتیجہ کے طور پر پیروی کرتی ہے۔ غیر فانی ہوتے ہوئے انسان ایک لازوال زندگی رکھتا ہے۔ یہ فانی عقیدہ ہی ہے جو جسم کو ناموافق اور بیماری کے تناسب میں بناتا ہے، جیسا کہ جہالت، خوف یا انسان
फानियों पर हुक्मरानी करेगा। अक्ल अपनी तमाम तर इस्लाहात पर बरतर और इन सब पर हुक्मरानी करने वाली अपने खुद के ख्यालात के निज़ामों का एक मरकज़ी शमस है, यानी अपनी खुद के वसी तख्लीक की रोशनी और ज़िंदगी, और इंसान इलाही अक्ल का मुआविन है। मादा और फ़ानी बदन या अक्ल इंसान नहीं है। इंसानों को इस चीज़ से डरने और पैरवी करने की तरफ माइल किया जाता है जिससे वो रूहानी खुदा की निस्बत ज़्यादा मादी जिस्म तस्वर करते हैं। तमाम तर मादी इल्म इब्तदाई पहचान के दरख्त की मानद उसकी तकलीफ को बढ़ाता है, क्योंकि वो फ़ानी धोखेबाजियाँ खुदा को धोखा देंगी, इंसान को कत्ल करेंगी और इस दौरान उनकी मेज़ को आदमखोरी के लुक्मों से भर देंगी और शुक्रिया अदा करेंगी। बशर वजूदियत की हकीकत से नाआशना है, क्योंकि मादा और फ़ानियत रूह के हक़ाइक़ की अक्कासी नहीं करते। फ़ानी बशर खुदा के गिराए गए फ़र्जंद नहीं हैं। वो कभी भी हस्ती की कामिल हालत में नहीं थे जिसे बादज़ीन दोबारा हासिल किया जा सकता है। फ़ानी तारीख़ के आगाज़ से उन्होंने बदी में हालत पकड़ी और गुनाह की हालत में माँ के पेट में पड़े। याद रखें कि कलाम पाक फ़ानी इंसान से मुतल्लिक़ कहता है, इंसान की उम्र तो घास की मानद है, वो जंगली फूल की तरह खिलता है कि हवा उस पर चली और वो नहीं, और उसकी जगह उसे फिर ना दिखेगी। खुदा के लोगों से मुतल्लिक़ ना कि इंसान के बच्चों से मुतल्लिक़ बात करते हुए यीशु ने कहा, खुदा की बादशाही तुम्हारे दरमियान है, यानी सच्चाई और मोहब्बत हकीकी इंसान पर सल्तनत करती है, ये जाहिर करते हुए कि इंसान खुदा की सूरत पर बेगुनाह और अबदी है। फ़ानी लोग गैर फ़ानियों की मानद खुदा की सूरत पर पैदा नहीं किए गए, बल्कि लामहदूद रूहानी हस्ती की मानद फ़ानी ज़मीर बिलाखिर साइंसी हकीकत को तस्लीम करेगा और गायब हो जाएगा, और हस्ती का कामिल और हमेशा से बरकरार हकीकी फ़हम सामने आएगा। इंसान के वसीला खुदा का इजहार ऐसे ही है जैसे रोशनी खिड़की के शीशे में से गुजरती है। रोशनी और शीशा कभी बाहम नहीं मिलते, मगर मादे की तरह शीशा दीवार की निस्बत कम मुबहम होता है। वो फ़ानी अक्ल जिसमें से सच्चाई वाज़ेह तौर पर सामने आती है, वो है जो ज़्यादा मादियत ज़्यादा गलती खो चुका है ताकि सच्चाई के लिए बेहतर शफाफियत बन सके। फिर एक बादल के बारीक कतरे की सूरत पिघलने की मानद ये सूरज को मजीद नहीं छुपाता। अगर हम ख्यालात को फ़ानी पोशाक में तरतीब देते हैं तो ये लाफ़ानी फितरत को ज़रूर खो देते हैं। अगर हम बदन को लज्जत के लिए देखते हैं तो हम दर्द पाते हैं, ज़िंदगी के लिए देखते हैं तो हम मौत पाते हैं, सच्चाई के लिए देखते हैं तो हम गलती पाते हैं, रूह के लिए देखते हैं तो हम उसके मुखालिफ मादे को पाते हैं। अब इस अमल को उल्टा करें, बदन से हटकर सच्चाई और मोहब्बत, सारी खुशी, हम आहंगी और लाफानियत के असूल को देखें। बर्दाश्त, अच्छाई और सच्चाई को मजबूती से थाम लें, तो आप इन्हें अपने ख्यालात के कब्जे के तनासब से इन्हें अपने तजर्बात में लाएंगे। ये हकीकत के मसीह या सच्चाई ने मौत पर फतह पाई या अभी भी फतह पाता है, दहशत के बादशाह को महज एक फ़ानी अकीदे या गलती के अलावा कुछ भी साबित नहीं करती, जिसे सच्चाई ज़िंदगी की रूहानी शहादतों के साथ तबाह करती है, और ये ज़ाहिर करता है कि हवास को जो मौत दिखाई देती है, फ़ानी फ़रेब नज़री के सिवा कुछ नहीं, क्योंकि हकीकी इंसान और हकीकी कायनात के लिए कोई मौत का अमल नहीं है। इसके इलाही सबूत के साथ साइंस मादी फ़हम के सबूत को उल्टा देती है। फ़ानियत की हर खूबी और शर्त लाफ़ानियत में खो जाती, हड़प कर ली जाती है। ये फ़हम के अना अक़ल है, और ये कि माँ सिवाय एक अक़ल या ज़हानत के और कुछ नहीं, फ़ानी हिस्स की गलतियों को तबाह करने और फ़ानी हिस्स की सच्चाई की फ़राहमी के लिए एकदम शुरू हो जाता है। ये फ़हम बदन को हम मांग बनाता है, ये असाब, हड्डियों, दिमाग वगैरह को गुलाम बनाता है, ना कि मालिक बनाता है। अगर इंसान पर इलाही अक़ल के कानून की हुक्मरानी होती है, तो उसका बदन हमेशा की ज़िंदगी और सच्चाई और मोहब्बत के सुपुर्द है।
بشر کی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ وہ انسان یعنی خدا کی شبیہ اور صورت کو مادہ اور روح، اچھائی اور بدی دونوں فرض کرتا ہے۔ جب آپ کہتے ہیں کہ انسان کا بدن مادی ہے تو میں پولس کے ساتھ کہتا ہوں، بدن کے وطن سے جدا ہو کر خدا ان کے وطن میں رہنا زیادہ منظور ہے۔ عقل میں مادے پر اپنے فانی عقیدے کو ترک کر دیں اور صرف ایک عقل یعنی خدا کو اپنائیں، کیونکہ یہ عقل اپنی خود کی شبیہ بناتی ہے۔ زندگی کی لازوال حقیقت، اس کی قدر اور لافانیت پر ہمارے بھروسے کو مضبوط کرتے ہوئے یہ فہم کہ خدا روح زندگی ہے ہمارے ایام کو دراز کرتا ہے۔ اس مقتدر لمحے میں انسان کی ترجیح اپنے مالک کے ان الفاظ کو ثابت کرنا ہے، اگر کوئی شخص میرے کلام پر عمل کرے تو ابد تک کبھی موت کو نہ دیکھے گا۔ جھوٹے بھروسوں اور مادی ثبوتوں کے خیالات کو ختم کرنے کے لیے تاکہ شخصی روحانی حقائق سامنے آئیں، یہ ایک بہت بڑا حصول ہے جس کی بدولت ہم غلط کو تلف کریں گے اور سچائی کو جگہ فراہم کریں گے۔ یوں ہم سچائی کی وہ عقل یا بدن تعمیر کرتے ہیں جس کا معمار اور بنانے والا خدا ہے۔ ہمیں وجودیت کو گمنام خدا کے لیے مخصوص نہیں کرنا چاہیے جس کی ہم لا علمی سے عبادت کرتے ہیں، بلکہ ابدی معمار، ابدی باپ اور اس زندگی کے لیے کرنی چاہیے جسے فانی فہم بگاڑ نہیں سکتا، نہ ہی فانی عقیدہ نیست کر سکتا ہے۔ انسانی غلط فہمیوں کی تلافی کرنے کے لیے اور اس زندگی کے ساتھ ان کا تبادلہ کرنے کے لیے جو روحانی ہے نہ کہ مادی، ہمیں ذہنی طاقت کی قابلیت کا ادراک ہونا چاہیے۔ ایک بڑی روحانی حقیقت سامنے لائی جانی چاہیے کہ انسان کامل اور لافانی ہوگا نہیں بلکہ ہے۔ ہمیں وجودیت کے شعور کو ہمیشہ قائم رکھنا چاہیے اور جلد یا بدیر مسیح اور کرسچن سائنس کے وسیلہ گناہ اور موت پر حاکم ہونا چاہیے۔ جب مادی عقائد کو ترک کیا جاتا ہے اور ہستی کے غیر فانی حقائق کو قبول کر لیا جاتا ہے تو انسان کی لافانیت کی شہادت مزید واضح ہو جائے گی۔ اب میں میری بیکریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز یہ دعا کرے، تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی چیریں سائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔